अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुनैद इकबाल और आप देख रहे हैं नए रास्ते। और मुझे उम्मीद है कि आप बफज़ल ताला बिल्कुल बखैर वाफ़ियत होंगे। अब तो जनाब वो बाकायदा फ़ैमिली बन गई है, सुबह गुड मॉर्निंग भी होती है और रात को गुड नाइट भी होती है। और जितना मेरे अंदर वो क्या कहते हैं हिम्मत है, मैं सबको जवाब देता हूँ। और सुबह जब उठता हूँ तो टिक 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 वो एक सिलसिला होता है, क्योंकि रात गए फ़ोन बंद कर देता हूँ और सुबह एकदम से वो जो बौछार आती है आपके मैसेजेस की, तो दिल को अच्छा लगता है, क्योंकि आप लोग भी ख्याल रखते हैं। कुछ सुबह की दुआएं होती हैं, कुछ दोस्त अहबाब, कुछ गिले शिकवे भी चल रहे होते हैं कि वो भी स्पाइस ऑफ लाइफ है। गिले शिकवे होने चाहिए। और गिले शिकवे क्यों ना करें कि अब 3 महीने हो गए हैं, दोस्त पूछते हैं कि जनाब अब बहुत टाइम हो गया तो प्लीज़ अब कुछ करें यार, करें करें करें। और इस आपकी जो फ्रस्ट्रेशन है, मुझे बखूबी उसका अंदाज़ा है। और मैं आपको मतलब कह लें कि तहे दिल से ये बात करता हूँ कि मैं महसूस भी करता हूँ। अभी आज सुबह ही मरी से हमारे एक दोस्त ने मैसेज किया, तो मुझे बिटवीन द लाइन्स लगा कि ये बंदा भी ना अब वो कहते हैं ना हिम्मत हारने के बहुत करीब है। तो मैंने जनाब आज नाश्ता करते हुए उनको सबसे पहले फ़ोन किया, बात की उनसे। तो मैंने कहा कि ना यार, आप हिम्मत ना छोड़ें, अल्लाह सुब्हान ताला पे आपको यकीन है ना, तो फिर आप उम्मीद लगाएं। उम्मीद की लौ उसी अल्लाह से लगानी चाहिए। और मायूसी को अल्लाह ताला बिल्कुल पसंद नहीं करते। मतलब आप देखें ना, अगर मायूस होंगे तो अल्लाह कहेंगे कि आप तो बेतवक्ले हो गए, आपका तवक्कल कहाँ गया फिर? जब मैंने वादा किया है आप लोगों से कि आप अच्छा करोगे तो इंतहाई अच्छा मैं कर दूँगा आगे से। अच्छा करने का मकसद ये है कि आप अच्छा सोचो और अल्लाह ताला से पूरा एक कनेक्शन में रहें। और अल्लाह सुब्हान तआला ज़रूर सबके मामलात ठीक करेंगे इंशाअल्लाह, मुझे पूरी उम्मीद है। और जहाँ तक ताल्लुक है हमारी अपनी कोशिशों का, तो जनाब एक छोटू-सा राउंड अप आपको दे देते हैं कि बवजूद पिछले हफ्ते हम नहीं मिल पाए, तो मैं ये समझता हूँ कि 1 हफ्ता मैं वो आमिर भाई को नहीं बुला सका और हमने पॉडकास्ट नहीं की है। और बहुत सारे दोस्तों से मुलाकात भी नहीं हुई, फ़ोन पे जो कॉल्स होती हैं वो भी नहीं हुई, तो गोया हम गालिबन 1 माह, डेढ़ माह पीछे चले गए हैं। अब ज़ाहिरी बात है कि ज़िंदगी भी गुज़ारनी है और ज़िंदगी के साथ चलना है दीगर मामलात को भी लेकर, तो वो नागुज़ीर था मेरा जाना कहीं। तो इस वजह से इंतहाई माज़रत कि आप लोगों से एक सिलसिला जो था, वो एक लिंक जो बना हुआ था ना, वो मिस होता हुआ नज़र आया मुझे। तो जनाब इस हफ़्ते हम इंशाल्लाह दोस्तों को मिलेंगे, उसी तरह ही जो पिछले से पिछले हफ़्ते 40-50 बंदों को, ये शायद इससे भी ज़्यादा थे, हमारी मुलाकात हुई थी। 10-15 लोगों ने जो बहुत दूर से थे, लॉन्ग डिस्टेंट कॉल भी की, उनसे बात भी हुई। हमारी एक बाजी हैं वहाँ पे कनाडा में, उनसे भी बात हुई। दीगर और बहुत सारे दोस्तों से बातें हुई। तो जनाब आपके लिए ओपन ऑफ़र है कि इस हफ़्ते को अहमद के साथ आप कोऑर्डिनेट कर लें। मैं अभी आप सब लोगों की कह लें कि आपको ईज़ आउट करने के लिए अहमद का नंबर, जो कोऑर्डिनेटर है, पीएसओ है, वो स्क्रीन पे ले आएँगे। और एडिटर साहब, कैमरामैन साहब और साथ जो दोस्त बैठे हैं, इनके लिए ये इंस्ट्रक्शन है कि अहमद का नंबर ज़रूर दें ताकि दोस्त उससे राब्ता करें और वो जनाब मेरे से फिर मुलाकात करवा देगा, कोऑर्डिनेट करेगा, क्योंकि उस दिन रश होता है, ये मैं आपको बता दूं। लेकिन इंशाल्लाह हम बड़ी खंदा पेशानी से, बड़ी मोहब्बत से आप लोगों को मिलेंगे, जैसे पिछली दफ़ा मैं मिला था। और आप बिल्कुल खुश हो जाएं, सेल्फियाँ भी होंगी, सारा कुछ होगा जैसे पिछली दफ़ा हुआ था। और जनाब अच्छी सी चाय से आपकी तवाज़ो भी करेंगे। अगर कोई दूर उफ्तादा जगह से आया तो जनाब हम हाज़िर हैं, आपको खाना भी खिलाएँगे। यही कर सकते हैं, छोटी-छोटी खुशियाँ होती हैं जो हमने एक-दूसरे के लिए बाँटनी होती हैं। और मुझे ये पूरा यकीन है कि अगर मैं जाऊँगा आपके इलाकों में कभी ज़िंदगी रही, वो पिंड दादन खान से भी हैं, तो जनाब मियाँ वाली से भी हैं, और मुल्तान, कोट अद्दू, मुज़फ़्फ़रगढ़, हर शहर से, अटक से, गुजरांवाला, फैसलाबाद, तो जनाब साहिवाल जब हम जाएँगे तो हमें भी आप ज़ाहिरी बात है कोई चाय-शाय तो पूछेंगे ही ना। तो ऐसे ही होता है, ये जनाब गिव एंड टेक का सिलसिला है। तो एक तो ये बताना था। दूसरा मेरा एक मैंने वीडियो बनाई है, वो आज लग जाएगी कनाडा के हवाले से। कनाडा देखें, हमें चीज़ों का ना असल में मसला पता कहाँ आता है? हम ना हव्वा सा अपने ऊपर बना लेते हैं, अरे यार कनाडा, जिसके पैसे ही 60-60 लाख रुपया लोग लेते हैं, 70 लाख लेते हैं, तो वो तो फिर ना एक नामुमकिनात में से एक चीज़ शामिल है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। खुदारा इस चीज़ को अपने ज़हन में रख लें, अपने पल्ले बाँध लें कि ऐसा कुछ नहीं होता। मैं ठीक है, आप अगर चाहते हैं कि जी आपने कुछ भी नहीं करना, मेरा मतलब है आपने सारा कंसल्टेंट को ही करना है, तो फिर ज़ाहिर-सी बात है दें फिर पैसे। लेकिन देयर आर ऑलवेज़ वेज़, कोई रास्ते होते हैं, आपको अल्लाह ताला ने अक्ल दी है,
تو اس میں صرف 3 چیزیں ہیں یار، اس 3 چیزوں کو اگر آپ بنا لیں، اپنے ذہن میں بٹھا لیں تو آپ جا سکتے ہیں، کیوں نہیں جا سکتے؟ کوئی بندہ آپ کو نہیں روکے گا، لیکن صاف ستھرے طریقے سے آپ کو انگریزی زبان آتی ہو تھوڑی بہت، میں نہیں کہتا کہ بہت زبردست آپ نے اس میں انگریزی میں گانے گانے ہیں یا کوئی انگریزی میں جناب آپ نے شعر و شاعری کرنی ہے، سوری، یا اس کے علاوہ ایک تو یہ ہوتا ہے، ایک میں نے آپ سے ذکر کیا تھا پچھلے ہمارے ویلاگ میں، وہ بھی بڑا اہم ایک سلسلہ تھا کہ میں نے کہا تھا کہ اگر آپ آئلٹس کر لیں نا تو بہت زبردست ہے، آئلٹس کے بھی بہت بڑے بینڈز نہیں چاہیے، اور پھر ہے وہ سی ایل پی آئی پی بھی آپ کر سکتے ہیں ود ویری لوور بینڈز، تو اتنی کو آپ کی کنورسیشن ہو جائے کہ آپ کی مطلب وہاں پہ جا کے نا آپ تھوڑا بہت کسی سے کوئی چائے پانی مانگ سکیں، یا راستہ پوچھ سکیں کسی سے، یا آپ سے کوئی بندہ کو پوچھتا ہے اپنی سروسز آپ سے مانگ رہا ہے تو آپ اس کو کمیونیکیٹ تو کر سکیں نا، اس حد تک اتنی کو انگریزی میرا خیال ہے سب دوستوں کو ہی آتی ہے، تو آنی چاہیے بھی، ٹھیک ہو گیا۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جس آپ نے اپنا، یہ میں نے پہلے بھی کہا ہوا ہے، بڑا غور طلب باتیں، 3 ہی ساری چیزیں، ایک یہ ہے کہ آپ کو آپ کا وے آف کمیونیکیشن اسٹرانگ ہونا چاہیے، بہت اسٹرانگ نہیں، اتنا کو ہو کہ آپ اگلے کو بات سمجھا سکیں، اگلے کی بات سمجھ سکیں۔ دوسرا یہ ہے جناب کہ آپ کو اپنے جو آپ کا فیلڈ ہے، جو آپ کا سکل ہے، اس میں آپ کو پوری پوری جانکاری ہونی چاہیے۔ اب پوری جانکاری یہ ہے نا کہ ایک بندہ کہتا ہے جی میں ڈرائیوری کی تھی سی، اب ڈرائیونگ اس نے پتہ نہیں کب کی تھی، اب اس وقت تو وہ سارا گیئر سٹک چلتی تھی، مینول ہوتا تھا یار، اب آ گئی ہیں زیادہ آٹومیٹک گاڑیاں آ گئی ہیں، آٹومیٹک گیئر شفٹنگ ہوتی ہے، تو میں چھوٹی سی بات کر رہا ہوں صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہ آپ کہتے ہوتے ہیں گو ود دا فلو، زمانے کی چال کے ساتھ چلنا چاہیے کہ آپ ماڈرن ٹرینڈز آ گئے ہیں اس کے بارے میں پلمبر ہے، پلمبر کو چاہیے کہ جو آج کل کے جناب جہاں پر بھی سلسلے تھے، گوگل ہے یار، سرچ کر لیں وہاں پلمبنگ کیا ہے، وہاں پی ٹریپ ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں، فلانا ہوتا ہے ڈمکانا ہوتا ہے، کون کون سے نٹ بولٹس کیسے وہاں پہ یوز ہو رہے ہیں جس ملک میں آپ نے جانا ہے، اور آپ وہ کرتے بھی رہے ہیں، پریکٹیکل ایکسپوئر بھی ہے آپ کے پاس۔ تیسری اور بڑی اہم بات وہ یہ ہے کہ جو کام آپ یہاں پہ کر رہے ہیں، جس کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں، اس کے سرٹیفکیٹ آپ کے پاس موجود ہونے چاہیے، اور اس کا جو آپ نے جو کیا ہوتا ہے نا، مطلب مختلف ڈپلوماز اور اس طرح کی چیزیں، وہ بھی جائز، فیک ڈاکومنٹ خدا را نہ ہو، فیک ڈاکومنٹ سے آپ کے ملک کا نام بہت خراب ہوتا ہے، اور باقی دیگر دوستوں کے لیے بھی مشکلات کا وہ سامان بنتا ہے۔ تو یہ تو تھی کینیڈا کے حوالے سے، اس کے علاوہ بھی دیگر اور بہت ساری چیزیں ہیں، ہم آپ سے بات کریں گے انشاءاللہ، آپ نے پریشان نہیں ہونا، اور یہ ہفتہ بہت اہم ہوگا، بڑی کمپنی ایک آ چکی ہے جناب، آپ کو میں نے بتا دیا تھا اسلام آباد میں نے جانا ہے 12 تاریخ کو اسلام آباد، 12th آف دس منتھ اونلی، آج 5 تاریخ ہو گئی ہے، جسٹ 6 دن ہیں، 7ویں دن جناب ہم اسلام آباد میں ہوں گے آپ لوگوں کے لیے، صرف اسلام آباد کے لیے نہیں، پنڈی، اسلام آباد، مضافات، اٹک، اور جناب آگے بہت کچھ ہے، وہ بڑے سارے سلسلے ہو جاتے ہیں، جیسے پشاور ہے، اس کے بعد ادھر آزاد کشمیر ہے، مری ہے، ڈاؤن دا لائن ٹل کہہ لیں آپ گجرات تک کو مار کریں گے ہم، تو یہ بہت بڑی کمپنی ہے، اس کی معاونت ہم نے لینی ہے، بڑی مشکلوں سے میں نے ان کو آن بورڈ کیا اپنے ساتھ آپ لوگوں کے لیے، منت سماجت کر کے، اور پھر یہ حج عمرہ کے وہ سلسلے بھی کرتے ہیں، جو صاحب دوست احباب حج عمرہ کے لیے جانا چاہیں ان کے لیے بہت زبردستی، یہ ریلیجس ٹورزم میں آتا ہے، اسٹوڈنٹ کنسلٹنسی میں ان کا سیٹ اپ میں نے سنا ہے، ابھی دیکھا نہیں ہے کہ بہت بڑا ہے، وہ میں دیکھوں گا انشاءاللہ 12 تاریخ کو، یہ بہت اہم لوگ ہیں، بڑے لوگ ہیں، ان سے ملاقات بھی کریں گے ہم انشاءاللہ آپ کے لیے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جناب اسٹوڈنٹ کنسلٹنسی ہو گیا، پھر آپ کا جناب ریلیجس ٹورزم ہو گیا، دوسرا ٹورزم ہو گیا آپ کے پی آر کے حوالے سے ہوتا ہے، آپ کے ورک پرمٹ کے حوالے سے ہوتا ہے، دیگر آپ جو جانا چاہتے ہیں ویسے ایکسکرشن کے لیے، تو آپ کو جناب وہاں پہ ویزا کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو جسٹ ایز اے ٹورسٹ آپ ایک وزٹ ویزا چاہ رہے ہوتے ہیں کسی بھی ملک کا، تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو ملے گا۔ تو صرف یہ ہے میری آج آپ سے خاص استدعا ہے، دل چھوٹا نہ کریں، کبھی میں اگر کسی کو رپلائی نہیں کرتا ہوں تو اب تک تو آپ میرے یہ تھوبڑا دیکھ دیکھ کے آپ بور نہیں ہو گئے، آپ کو پتہ نہیں چل رہا میں کس کماش کا آدمی ہوں، میں کبھی بھی آپ لوگوں کو نظر انداز نہیں کر سکتا، یہ اپنے پلے باندھ لیں، آئی لو یو آل، اور ود آل ریسپیکٹ، بہت احترام ہے، بہت پیار ہے، محبت ہے مجھے آپ لوگوں سے، اور میں یقین مانیے سمجھتا ہوں کہ جب بھی کبھی کوئی ایسا آتا ہے نا، اچھا میں نے آپ لوگوں کو ایک اور چیز بتائی نہیں ہے کہ میں کیسے آپریٹ کرتا ہوں، کہ یہ میرا موبائل فون ہے، اس میں لیٹ سے کوئی احمد علی ہے، احمد علی آگے میں این آر لکھ لیتا ہوں، نئے راستے کے پلیٹ فارم سے آئے ہیں نا،
तो एनआर मैं इमिग्रेशन भी लिख सकता था, वीज़ा भी लिख सकता, लेकिन नहीं, एनआर। अब ये मैंने अपना एक कोड वर्ड रखा हुआ है, और जो नाम एनआर के थ्रू आ जाता है ना, मैं उसको बड़ा रिलीजियसली लेता हूँ कि नहीं यार, ये मेरे साथ अगर जुड़े हैं तो ये अपनी कुछ उम्मीदें मेरे साथ लगाए बैठे हैं, तो इनकी उम्मीदों पे पानी मैंने हरगिज़ नहीं फेरना। और ये एनआर का जो है ना, आप सारे को 7,000 8,000 बंदे हैं जो एनआर के हैं। मेरा तो मोबाइल मतलब ना जवाब दे गया हुआ, बाज़ दफ़ा पागल सा हो जाता है, लेकिन क्या करें, हम इसको समझाते हैं भाई अगर हम पागल नहीं हुए तो तुम भी ना हो, तुम तो मशीन हो। लेकिन बहरहाल इन शॉर्ट ये है कि चीज़ें बेहतर हो जाएँगी। आप बेफ़िक्र रहें, मेरे तो ये रिकॉर्डिंग में चीज़ें कह रहा हूँ ना, आप फिर मेरी रिकॉर्डिंग सुना करेंगे, यार इस बंदे ने देखो नवंबर में ये बात की थी, बल्कि एक वीलॉग में कहा था कि आप परेशान ना होइएगा, सबके मामलात होंगे इंशाअल्लाह। और ये चूँकि जो रिकॉर्डिंग हो जाती है तो महफ़ूज़ हो जाती है ना चीज़। तो ये जब आप देखेंगे, अगर कोई बंदा मायूस हो जाएगा तो फिर उसको मज़ीद मायूसी का सामना करना पड़ेगा जब देखेगा इर्द-गिर्द से दोस्त अहबाब तो वाक़ई जा रहे हैं, यार ये बंदा तो जो इसने कहा था उसके मुताबिक ही हो रहा है। तो इसलिए थोड़ा-सा हिम्मत से काम लें, अल्लाह ताला बेहतर करेगा। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।